हम एक ऐसे वक्त से गुजर रहे हैं जब हमें काम पे सफ़र करते हुए और हर उस जगह जहां और लोग हों मास्क पहनना पड़ता है। आप हमें इन तस्वीरों में मास्क के बगैर देखेंगे, लेकिन कोरोना से बचने के लिए मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है। मैंने सुना है आपने हर एसेंशियल्स का तरबियती प्रोग्राम मुकम्मल कर लिया है। हाँ, बहुत काम का और मालूमात वाला था, वो भी पूरा सिर्फ इसमें। इसमें? हाँ, इस टैबलेट में प्रोग्राम है। जब मैंने तरबियत ली तब मुझे टैबलेट के बारे में ज़्यादा पता नहीं था, लेकिन मैंने जल्दी ही सीख लिया। बहुत आसान है। अगर कोई मसला होता है तो मैं तरबियती अफसर से पूछ लेती थी। इस टैबलेट से कैसे तरबियत ली आपने? टैबलेट पे एक गुलाबी और सुरमई तस्वीर होती है, उसे हर एसेंशियल कहते हैं। इस तस्वीर को दबाकर बहुत सारी चीज़ों की तरबियत ले सकते हैं। वाह! लेकिन मैं इससे पहले कोरोना के दिनों में टैबलेट के इस्तेमाल के बारे में कुछ बातें बता दूं। टैबलेट इस्तेमाल करते वक्त कुछ एहतियाती तदबीर करना ज़रूरी हैं। इनमें से कुछ कोरोना के लिए ही हैं। आइए देखते हैं। कोरोना के वक्त में साफ मास्क पहनें, अपने हाथ साबुन या हाथ के सैनिटाइज़र से साफ करें, साफ तौलिए या हवा में लहरा के हाथ खुश्क करें। टैबलेट को छूने से पहले उसे साफ करें। इस वक्त बेहतर है कि आप अकेले सीखें। ये असूल तब तक के लिए है जब तक आपको ग्रुप में सीखने का ना कहा जाए। ग्रुप में एक दूसरे से 5 फुट से ज़्यादा का फासला रखें और समाजी दूरी रहे। एक ग्रुप में लोग ना हों। टैबलेट छूने के फौरन बाद अपने चेहरे या मास्क को हाथ ना लगाएं। पहले ठीक से हाथ धो लें। हमेशा याद रखें, टैबलेट को एहतियात से पकड़ें, कहीं वो टूट ना जाए, क्योंकि ये आपको और आपके साथ काम करने वालों को बार बार इस्तेमाल करना होगा। तरबियत ख़त्म हो जाए तो टैबलेट मैनेजर को दे दें। तरबियती अफसर टैबलेट को साफ करेगा और पूंछेगा। टैबलेट वापस करने के बाद अपने हाथ साबुन से धो लें या हाथों का सैनिटाइज़र इस्तेमाल करें और फिर काम शुरू करें। टैबलेट को तरबियत लेने या दूसरों को सिखाने के अलावा किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल ना करें और ना ही घर लेकर जाएं। हाथ गीला हो या मिट्टी लगी हो तो टैबलेट को ना छुएं। अगर टैबलेट पे पानी लग गया तो वो ख़राब हो जाएगा। इसके शीशे पे भी निशान ना मारें। समझ गई। मुझे हर एसेंशियल्स की तरबियत के बारे में और बताएं। ज़रूर। बटन या तस्वीर कैसे दबाएं, इससे शुरू करते हैं। अगर आपको तस्वीर समझ में नहीं आ रही तो आप उसे मुंतखब करने से पहले उसके बारे में जानना चाहते हैं तो उसकी मालूमात सुनने के लिए इसको थोड़ी देर तक दबा के रखिए। अगर आपने मालूमात सुन ली है और वो आपको समझ में आ गई हैं और आप तस्वीर को मुंतखब करना चाहते हैं तो उसे ज़्यादा देर तक दबा के रखिए। पूरी ऐप की सारी तस्वीरों की मालूमात आप इस तरीके से हासिल कर सकते हैं। जब आप ऐप खोल लें तो आपको सबसे पहले मुंतखब करना होगा कि आप मैनेजर हैं या काम करने वाले। फिर ऐप आपको उस सफ़े पर ले जाएगी जहां आप मुंतखब कर सकते हैं कि आप अकेले सीखेंगे या दूसरों के साथ। अगर आप तरबियत अकेले ले रहे हैं तो सीधे हाथ वाली तस्वीर पर दबाएं। अगर दूसरों के साथ ले रहे हैं तो उल्टे हाथ वाली तस्वीर दबाएं। अगर आप दूसरों के साथ तरबियत ले रहे हैं तो लोगों की तादाद मुंतखब से ज़्यादा हो तो 7 का बटन दबाएं।
آپ مینیو میں سے اپنی جنس مرد خاتون میں سے کسی ایک کا انتخاب کریں۔ اگر آپ یہ کورس ایک ٹیبلٹ پر اور لوگوں کے ساتھ مل کر کر رہے ہیں تو آپ مرد کا انتخاب اس صورت میں کریں جب تمام مرد ہوں، اور عورت کا انتخاب کریں اگر آپ سب خواتین ہیں، اور اگر گروپ میں مرد اور عورت دونوں موجود ہیں تو آپ مکس آپشن کا استعمال کریں۔ اب آپ کو سیکھنے کے موڈیول کی فہرست میں لے جایا جائے گا۔ ہم شروعات کریں گے 8 حصوں کی ایک فہرست سے، جو کہ مزید 2 کے 4 گروپس میں اکٹھے کیے گئے ہیں۔ یہ حصے ہیں: گروپ 1 ٹیبلٹ استعمال کرنے کا طریقہ، دوسروں کو معلومات فراہم کرنا۔ گروپ 2 صحت اور صفائی، خاندان کی صحت۔ گروپ 3 مالیاتی خدمات، پیسوں کا استعمال۔ اور گروپ 4 ذہنی دباؤ سے نمٹنا، رشتوں میں ہم آہنگی بڑھانا۔ کسی بھی موڈیول کے حصے کی رسائی کے لیے آپ کو اس گروپ کے نشان کا انتخاب کرنا ہوگا۔ نشان اور بٹن دبانے پر آپ کو اس کے موڈیول کی اسکرین پر لے جایا جائے گا۔ مثال کے طور پر صحت و صفائی موڈیول کو دیکھیں، جو کہ گروپ 2 کا پہلا موڈیول ہے۔ یہ حصہ ایک پری کوئز، کارٹون فلمز، گیمز اور پوسٹ کوئز پر مشتمل ہے۔ آپ کو پری کوئز کے بٹن پر کلک کرنا ہوگا، جو کہ آپ کی اسکرین پر روشن ہونے والا واحد بٹن ہوگا۔ کوئز کے تمام سوالوں کے جواب دینے پر آپ کو موڈیول اسکرین پر واپس لے جایا جائے گا، جہاں پر آپ کو فلم نمبر 1 کے بٹن کو کلک کرنا ہے۔ اب آپ کی اسکرین پر روشن ہونے والا یہ واحد بٹن ہوگا۔ اسی طرح سے آپ ایک حصے سے دوسرے حصے تک پہنچیں گے اور فلموں اور گیمز کو مکمل کرتے ہوئے پوسٹ کوئز پر ختم کریں گے۔ مثال کے طور پر سوال نامے کا صفحہ ایسے دکھتا ہے۔ فلم کا کوئی حصہ اس طرح کا دکھے گا، یا کوئی کھیل ایسا دکھے گا۔ جب آپ کوئی بھی حصہ، چاہے وہ کوئز، فلم یا گیم کا ہو، مکمل کریں گے تو آپ خود بخود ایک اسکرین پر آ جائیں گے، جہاں کورس کے اگلے آپشن میں صرف ایک ہی انتخاب نظر آئے گا۔ پوسٹ کوئز کے مکمل ہوتے ہی آپ کو خود بخود ایک اسکرین پر لے جایا جائے گا، جہاں اس گروپ کا دوسرا موڈیول یعنی خاندان کی صحت ہوگا۔ یہاں آپ کو پری کوئز کے بٹن کو دبانا ہے، جو آپ کی اسکرین پر واحد آپشن ہوگا۔ شروع کرنے کے لیے اس بٹن پر کلک کریں۔ آپ اسی طریقے سے ہر موڈیول کو جاری رکھیں جس طرح سے آپ نے پہلے موڈیول کو کیا۔ جب آپ دوسرا موڈیول مکمل کر لیں گے تو آپ کو دوبارہ ہوم پیج پر لے جایا جائے گا۔ یہ سب تو بہت مزے کا لگ رہا ہے، میرا بھی تربیت لینے کا دل چاہ رہا ہے۔ کیا میں کوشش کروں؟ اوہو، شاید میں نے غلط بٹن دبا دیا۔ کوئی بات نہیں، بٹن دبا کر واپس وہیں جا سکتے ہیں جہاں آپ تھے۔ مجھے اب سمجھ آ رہا ہے یہ سب کیسے کام کرتا ہے۔ شکریہ فرزانہ۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کبھی بھی کوئی مشکل ہو تو تربیتی افسر، پڑھانے والے یا ساتھ کام کرنے والے سے پوچھ لیں۔ مجھے خود بھی اس تربیت سے بہت فائدہ ہوا ہے۔ یہ ٹیبلٹ ہمیشہ ہماری کام کی جگہ پہ ہوں گے، اور ہمیں کبھی بھی کچھ دیکھنا ہو اور یا ہمارے پاس ٹائم ہو تو ہم اپنے افسر سے ٹیبلٹ مانگ سکتے ہیں۔